कहता हूं कि इन चोरों को, लुटेरों को, डाकुओं को मैं इसलिए कहता हूं, आई मीन इट, मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अगर मैं डाकू कह रहा हूं तो मैं प्रूव करूंगा। मैं चोर पीपल्स पार्टी को कह रहा हूं तो प्रूव करूंगा। मैं लुटेरा कह रहा हूं तो मैं साबित करूंगा। चूंकि मैं लाड़काना भी जाता हूं, मैं दादू भी जाता हूं, मैं नवाब शाह भी जाता हूं, मैं थरपारकर भी जाता हूं। मैंने इनकी हरकतें करीब से देखी हुई। जिस अंदाज से पिछले 13 साल में पीपल्स पार्टी ने सिंध को अपनी चरागाह बना लिया है, सिंध को लगता है कि एक जाली वसीयत की पैदावार ये जरदारी पार्टी, एक जाली भुट्टो जिसका नाम भुट्टो है लेकिन असली जरदारी है, एक जाली वसीयत की पैदावार ने शहीद मोहतरमा का खत्म ही नहीं हो रहा कि मोहतरमा के नाम पे लुटे जाओ लुटो जाओ लुटो जाओ लुटो जाओ और लूटते जा रहे हैं। तो मैं बताना चाहता हूं कि आज 13 साल बाद भी मैं छोटी सी जिक्र करूं कि इनके जब ऑडिट, मैं अपनी बात नहीं कहता, बाकी तफसील पे तो आता हूं कि जब भी आए तो तजर्बा इनका कम था। तो 2000 ऑडिट रिपोर्ट है, ऑडिट ऑब्जर्वेशन ऑडिट रिपोर्ट है, 2010 में जो इनकी करप्शन थी वो 109 बिलियन थी 2010 में, जो ऑडिट रिपोर्ट में आया, जिसको आज तक क्लियर नहीं कर पाए है। और उसके बाद 10 और 11 में 12-13 में ये हो गई मैं बताता हूं आपको, जी मैं बताता हूं। मतलब बात यह है कि 110 मिलियन से शुरू होकर ये 17-18 में 292 मिलियन की इनकी करप्शन पहुंच गई, 18-19 में 225 मिलियन थी, उससे पहले 16-17 में 272 मिलियन की करप्शन थी। मतलब क्या कि 200 जैसे ही वज़ीर आला कायम मुराद अली शाह चीफ मिनिस्टर आके बने, जो 2014-15 में जो इनकी 129 बिलियन की करप्शन थी और 2015-16 में 94 बिलियन की, वो 272 मिलियन की करप्शन पहुंच गई। मुराद अली शाह के आते ही सिंध में तरक्की शुरू हो गई, लेकिन वो तरक्की करप्शन के अंदर स्टार्ट हुई। और अभी आपने चंद दिनों पहले एक बहुत बड़ा एक स्कैंडल आया है कि फाइनेंस डिपार्टमेंट में, फाइनेंस मिनिस्टर सिंध का कौन है पता है आपको? फाइनेंस मिनिस्टर हैं सिंध के मुराद अली शाह साहब, जो 2008 से हैं। इनके पहले टेन्योर से मुराद अली शाह साहब फाइनेंस मिनिस्टर हैं, और आपको पता है कि तकरीबन 3 खरब से ज्यादा, 3 ट्रिलियन से ज्यादा पेंशनर्स के अकाउंट के अंदर जो है उनको जालसाजी करके दादू के साईं कुर्बान बलोच साहब आ गए हैं। इनके इलाके के लोगों में, डावच फैमिली के लोगों को जाली अकाउंट बनवाकर उसमें पैसे ट्रांसफर किए गए। पेंशन के अंदर एक जिले में सिर्फ डावच फैमिली के लोगों को, मुराद डावच और पीछे करता धरता सलीम बाजारी और उसके पीछे मुराद अली शाह। तो फाइनेंस डिपार्टमेंट जिसके सरबराह मुराद अली शाह साहब है, अभी और नैब ने जब नोटिस किए उसमें 52 लोगों को, 70 अकाउंट थे, 52 लोगों को जब नोटिस किए गए तो मेजॉरिटी ने कहा कि हमें तो पता ही नहीं है। मैं जानता हूं, जानते हैं उस इलाके के अंदर जोई में लोगों के पास दो वक्त की रोटी नहीं है, वहां सैलाब में लोग डूब जाते हैं, मसाइल हैं, वहां एक मखसूस लोगों के अकाउंट करें, मतलब चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए। तो सूरत हाल ये है कि एक ये इशू कि अभी 3 ट्रिलियन से ज्यादा पेंशनर्स का अकाउंट सिंध गवर्नमेंट ने जाली अकाउंट में डाल के उसको हजम करना चाहा। उससे पहले सिंध के 450 अफसरान जो वॉलंटरी रिटर्न के ऊपर है, जिन्होंने प्ली बार्गेन की, वो सारे के सारे दोबारा पोस्टिंग लेकर बैठे हुए हैं। नैब अरबों रुपए रिकवर करके चीफ सेक्रेटरी को पैसे देता है, अरबों रुपए रिकवर करके गंदम चोरों से, आटा चोरों से, मनी लॉन्ड्रिंग वालों से, मुख्तलिफ रोशन प्रोग्राम वालों से दोबारा पैसे उनको दिए जाते हैं, दोबारा उन्हीं अफसरों को दे दिए जाते हैं, और वो प्ली बार्गेन करने के बाद दोबारा पोस्टिंग ले लेते हैं। 450 से ज्यादा रिपोर्ट हाई कोर्ट में जमा हुई है, और उसके अंदर सबसे बड़ा नाम मुराद अली शाह के सेक्रेटरी फाइनेंस का भी है। मतलब क्यों ना लगाया उसको? वॉलंटरी रिटर्न होने के बाद सेक्रेटरी फाइनेंस, मतलब बिल्ली के दूध की रखवाला बिल्ला,
اور بلے کی جو مینجمنٹ ہے وہ مسٹر حسن نقوی صاحب ہیں، وہ فائنانس میں بٹھا دیے، جو کہ ان ٹریلین اور روپیز کی بھی ذمہ دار ہیں، اور سندھ میں جتنی کرپشن ہوئی ہے اس کے اندر وزارت خزانہ ان کی ذمہ دار رہی ہے، اور مراد علی شاہ صاحب اس کے حصہ رہے ہیں۔ سندھ کی شوگر ملوں کو اومنی کو بیچ دیا کس نے؟ مراد علی شاہ نے۔ کس کے کہنے پہ؟ زرداری پارٹی کے کہنے پہ، زرداریز کے کہنے کے اوپر۔ سندھ میں منی لانڈرنگ کے ذریعے جعلی اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کر دیے، کس کے کہنے پہ؟ زرداری پارٹی کے کہنے پہ۔ سندھ میں آپ کو پتا ہوگا ہزاروں تعلیم میں ہزاروں جعلی برسیاں ہوئی، کس نے کی؟ مراد علی شاہ نے۔ کس کے کہنے پہ؟ زرداری کے کہنے پہ۔ سندھ میں صحت کی، سندھ میں آپ نے دیکھا ہوگا سندھ کے اندر عجیب ترقی ہے۔ سندھ میں ترقی ہے کہ سندھ میں ایمبولینس ہے گدا گاڑی، سندھ کی ایمبولینس ہے ٹریکٹر، سندھ کی ایمبولینس ہے چنچی رکشا، سندھ کی ایمبولینس ہے ٹانگا پر ٹانگا۔ سندھ میں اگر کوئی مر جائے، کوئی زخمی ہو جائے، اربوں روپے کا بجٹ ہونے کے باوجود سندھ کی ایمبولینسز یہ ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اور یہ ہیلتھ کی وزیر کون ہے؟ محترمہ عذرا پیچو صاحبہ، زرداری صاحب کی بہن، نواب شاہ سے ایم پی ہے۔ اور آج سندھ کے اسپتالوں میں جائیے، لاڑکانہ کو دیکھیے، کووڈ کے درمیان جب میرا کپتان وزیر اعظم پاکستان سندھ کے 50 لاکھ لوگوں کو 60 ارب روپے دیے تھے، لاڑکانہ میں بھی 220 ارب روپے 12 ہزار کر کے دیے تھے، اس وقت لاڑکانہ میں دوائیاں چوری کر لی گئی تھی۔ اپنو صاحب ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ لاڑکانہ میں دوائیاں چوری کی گئی، اور کس نے کی؟ پیپلز پارٹی کے ہیلتھ کے لوگوں نے، چونکہ وہاں اور جو قبرستان سے ملی تھی، مطلب وہاں کمیشن کھپے، مال کھپے، پوسٹنگ چاہیے، مال کھپے، منسٹری چاہیے، مال کھپے، ڈاکٹر ایم ایس لگانا ہے، مال کھپے، ڈی او لگانا ہے، مال کھپے، سیکٹری لگانا ہے، مال کھپے۔ مال کھپے کے علاوہ سندھ میں کچھ بھی نہیں کھپے۔ جو کہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ صرف آج منسٹر کو منسٹر لگنا ہے، پیسے کو ڈیل کر کے آئے گا۔ اور اس کو میں کہنا چاہتا ہوں سندھ میں 2019 میں 1,87,000 کتوں نے انسانوں کو اور بچوں کو کاٹا، 1,87,000، اور اس کے بعد ویکسین اویلیبل نہیں تھی۔ ویکسین شاید چند کروڑ میں آ جائے، لیکن ویکسین تو نہیں لی گئی۔ کتوں کو نیوٹرل کرنے کے لیے، معذرت کے ساتھ غیر پارلیمانی ہے لیکن لوگوں کو پتا چلے کہ کتنے بڑے ڈاکو ہیں۔ ویکسین کے لیے پیسے نہیں تھے، لیکن چونکہ پیسے کھانے تھے، 92 کروڑ روپے کتے کھسی کرنے کے لیے خرچ کر دیے گئے۔ اب اس کو ٹیسٹ کرانا، کتا جائے گا، کوئی کہے بھائی کھسی ہے، وہ کہے گا کھسی ہے، ہم کہیں گے نہیں ہے، ثابت کرو، اس کو پکڑو پھر پہلے۔ میں کہنا چاہتا ہوں اس حد تک کی کرپشن ہے۔ کتوں کے کتنے لوگ مر گئے کراچی آ کر، ریبیز کا شکار ہو کر، ویکسین نہیں ملی۔ چند 2, 4, 5 کروڑ کی ویکسین ہوتی، 52 کروڑ 92 کروڑ روپے کہ جی ہم نے کتے کو کھسی کرنے پہ۔ اب چیک کریں پورے سندھ میں، پوری ٹیم لگا دو، ایک اور 92 کروڑ شاید اس پہ خرچ کر دیں کہ اب چیک کرنا ہے کہ کون سا کتا کھسی ہے کون سا نہیں ہے۔ یہ اس قسم کے وارداتیے ہیں، یہ اس قسم کے وارداتیے ہیں۔ علی بابا اور اس کی 40 رکنی جو کابینہ ہے، علی بابا 40 چور، یہ اس طرح مطلب کتے کاٹنے کے اوپر بھی 92 کروڑ کھا کے صرف کتے کھسی کراتے 55% سندھ کے بچے اسکولوں سے باہر ہیں۔ تعلیم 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 55% بچے اسکولوں سے باہر ہیں۔ سندھ کے 53% خاندان غربت کی لکیر سے نیچے ہے۔ آج جب پرائم منسٹر نے دیکھا، جب یہ 12 احساس پروگرام شروع کیا گیا، تو سندھ کا پرسنٹیج پاپولیشن کے حساب سے پرسنٹیج بنتی ہے 22%۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما حلیم عادل شیخ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ پچھلے 13 سالوں میں پیپلز پارٹی نے سندھ کو صرف نقصان ہی پہنچایا ہے۔ سندھ کی ترقی کی حالت سب کے سامنے ہے۔ سندھ میں صحت کا اربوں روپے کا بجٹ ہونے کے باوجود صحت کا نظام تباہ حال ہے۔